तो हम फांसी दे देंगे समहाउ ख़त्म नहीं हो जाते इससे बातें चीज़ें। आप लोगों को पहले इन्फॉर्मेशन दें, उनको तरबियत ऐसी दें कि वो रेपिस्ट बने नहीं। छोटी बच्चियां रेप होती हैं, बच्चे रेप होते हैं, हर उम्र की लड़की औरत सेफ नहीं है। वी डोंट फील सेफ। मैं यहाँ आ भी रही थी तो मुझे आते हुए भी डर लग रहा था। मैं बहुत दूर से यहाँ आई हूँ। मैं हूँ फैसल तारिड़। ये वीडियो इंडिया या चीन के मुतालिक नहीं है, ये वीडियो तुर्की के मुतालिक नहीं है, बल्कि ये वीडियो पाकिस्तान के मुतालिक है, हमारे रवैयों के मुतालिक है, हमारी सोसाइटी के मुतालिक है और हमारी सोसाइटी में जो गंद है, जो नासूर है, उसके मुतालिक है। आज इस्लामाबाद के अंदर जो मोटरवे वाक़या हुआ, मोटरवे पे एक हमारी बहन को ज़्यादती का निशाना बनाया गया, उस हवाले से मैंने काफ़ी ज़्यादा लोगों के इंटरव्यूज़ किए हैं, उनकी राय ली है, वो मैं आपके सामने रखूँगा। इस पहली वीडियो में मैं पाकिस्तानी एक नौजवान मुमताज़ हुसैन, जिनका ताल्लुक़ बेदारी से है। बेदारी एक ऐसी तंजीम है जो बच्चों के हकूक़ के हवाले से आवाज़ उठाती है। मैंने उनसे बातचीत की है, वो आपके सामने रखूँगा और इससे अगली वीडियो में मैं आपके सामने आम पब्लिक की जो राय है वो रखूँगा कि लोग इस पे क्या कहते हैं, हमारा माशरा किस तरह से भारत बनता जा रहा है। माजरत के साथ, जिस तरह से भारत में हर 15 मिनट में एक रेप होता है। सर, आप क्या कहना चाहेंगे कि इस मुल्क में हर रोज़ रेप हो जाता है? कभी बच्चों के साथ होता है, कभी मस्जिद में होता है, कभी घरों में होता है, इवन घरों में ऐसे रिश्तों के साथ भी हो जाता है जिनके साथ नहीं होना चाहिए, और कभी सड़कों पे हो जाता है। औरत इस माशरे में, औरत तो क्या बल्कि मर्द भी महफूज नहीं है, यूँ कह लें। तो ये सिलसिला कब रुकेगा, कैसे रुकेगा? देखिए, सबसे अहम चीज़ ये है, कब रुकेगा, कैसे रुकेगा। क्या हमने कभी यही सवाल अपने आप से पूछा है? जो सीसीपीओ को हम हटाने की बात कर रहे हैं, क्या उस माइंडसेट को हमने देखा है? वो माइंडसेट पूरे पाकिस्तान में प्रिवेल कर रहा है। एक मर्द, हम मर्द की बात करें, मर्द के अंदर, माइंड के अंदर इस वक्त खातून के हवाले से जो कुछ सोच रहा है, वो एक सेक्स टॉय माजरत के साथ, और खातून को माशरे में जो एक मकाम है, अगर हम इस्लाम की बात कर रहे हैं तो इस्लाम ने जो कहा है ना वो हम दे रहे हैं, ना हमने यूरोप की तनकीद कर रहे हैं, ना वो दे रहे हैं, ना कोई और मकाम हमने आज तक खातून को दिया है। रेप आज नहीं, शुरू से खातून होती रही है। जब तक ये निज़ाम नहीं बदलेगा, जब तक ये सीसीपीओ जैसा जो माइंडसेट है ये नहीं बदलेगा, इसी तरीके से ख़वातीन इसी तरीके से रेप होती रहेंगी। 6 सालों से तकरीबन मैं पाकिस्तान में बच्चों पर जिनसी तशद्दुद के हवाले से जो फिगर्स आ रहे हैं उनको बनाता रहा हूँ। साहिल के जो एदाद हैं उसके हवाले से तकरीबन 10 से ज़ायद बच्चे रोज़ाना जिनसी तशद्दुद का शिकार हो रहे हैं, और ये जो मंजर आम पर आते हैं, जो नहीं आते, इससे कहीं ज़्यादा है। इस तरह के प्रोटेस्ट हम पिछले 6 सालों से, मैं हर बार यहाँ इसी जगह पे हर बार इसी तरीके से हर एहतिजाज के बात आते रहे, लेकिन ये निज़ाम कभी नहीं बदला। क्यों? हमारे हुक्मरान इस हवाले से सेंसिटाइज ही नहीं है। ये हुक्मरान आते जाते रहेंगे, ये अपने टेन्योर्स बदलते रहेंगे, ये निज़ाम इसी तरीके से ठीक नहीं होगा जब तक प्रैक्टिकल और कंक्रीट स्टेप्स इस हवाले से नहीं उठाए जाएंगे। ये इसी तरीके से रेप होता रहेगा। ये माशरे का रेप हो रहा है, ये हम सब के माइंड सेट का रेप हो रहा है। ये कभी हम इसके लिए सबको बाहर निकलना होगा। अब देखें, आप यहाँ इस तरह के भी, इसमें मुझे सबसे ज़्यादा एतराज़ जो है कि कुछ लोग निकलेंगे और वहाँ पे आके वो अपने माइंड और अपने पॉलिटिकल एक नज़रियात के हवाले से बात करेंगे। बात हमें करना है अपने मुल्क के हवाले से, माशरे के हवाले से। ओवरऑल जो हमारी ख़वातीन बाहर, यार वो बाहर क्यों ना निकले? हम फ्रांस से तशबीह क्यों दे? अगर फ्रांस से तशबीह न भी दे तो हमारी ख़वातीन यहाँ बाहर निकलेंगी, उनको आज़ादी होनी चाहिए, उनका न दिन में रेप हो न रात को रेप हो। हम मर्द अपने आप को बदले, मेन अगेंस्ट रेप की एक पूरी वो होनी चाहिए। पाकिस्तान में एक मूवमेंट होना चाहिए, इस पर डिबेट होनी चाहिए, बात होनी चाहिए, खामोशी को तोड़ना चाहिए। जब तक हम इस खामोशी को नहीं तोड़ेंगे, इस पर हम मर्द बात नहीं करेंगे, मेरी बेटी, आपकी बेटी, किसी की बेटी, बहू, ये इसी तरीके से इनका रेप होता रहेगा। और एक अहम चीज़ जो कल के वाक़े के हवाले से मैं बताऊं कि एक वाक़े के बाद कुछ चीज़ें दब जाती हैं, क्योंकि मैं एक चाइल्ड राइट एक्टिविस्ट हूं। तो उस वाक़े में जो बच्चे उस माँ के साथ थे, उन बच्चों की रिहेबिलिटेशन की बात कोई नहीं कर रहा कि वो बच्चे किस हालत में हैं, वो किस तरीके से ट्रॉमेटाइज हैं, उनकी रिहेबिलिटेशन कैसे होगी, क्या उनको कोई प्रॉपर एड मिल रहा है। और इसी तरीके से और बच्चे भी
پاکستان کے اندر جو بچے جنسی تشدد کا جو شکار ہوتے ہیں ان کو نفسیاتی مشاورت ملنا، تو اس پہ بھی بہت زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے۔ اور لاسٹ بات میں آپ کو بتاؤں کہ یہ ایک اجتماعی مسئلہ ہے، کچھ دن احتجاج کے بعد ان چیزوں کو ختم نہیں کرنا ہوگا، اس کو پورے معاشرے میں ایک منظم کوشش کے طور پر لینا چاہیے۔ پالیسیز آپ کی اس لیول پہ ہوں کہ اس پہ پراپر کام ہو، کہ آپ کو کہ جو پولیس ہے ان کو نصیحت کرنے کے لیے ہم نے تنخواہ نہیں دے رہے، وہ عوام کے ٹیکس کے پیسہ اس لیے لے رہے ہیں کہ وہ عوام کی حفاظت کرے، ان کی تحفظ کرے۔ جو سی سی پی او آ کے نصیحت کر رہا ہے کہ وہ مائیں رات کو محرم کے بغیر نہ نکلے، تو پھر اس کے لیے جو قبر سے آپ نکال کے ہمارے خواتین کا ریپ کر رہے ہیں، وہاں کس کی ڈیوٹی لگائیں؟ تو اس طرح کی چیزیں نہ ہونی چاہیے۔ جس کی جو ڈیوٹی ہے، رائٹ پرسن فار دی رائٹ جاب ہو اور وہ اپنے کام سے کام رکھے۔ تو یہ کرپشن یہی نہیں ہے کہ جو پیسے لے لے، جو اپنے کام میں کوتاہی کرتا ہے، جو غلط بیان دیتا ہے، یہ سارے بھی کرپشن ہی کے زمرے میں آتے ہیں۔ سر، عمران خان صاحب جو کہ تبدیلی کا نعرہ لگا کر، انصاف کا نعرہ لگا کر اقتدار میں آئے، ریاست مدینہ کی بات کرتے ہیں، اپنے ہر جلسے میں یہ بات کرتے ہیں کہ حضرت عمر نے کہا تھا کہ اگر نہر فرات کے کنارے پہ ایک کتا یا بھیڑ کا بچہ بھی پیاسا مر گیا تو عمر سے پوچھا جائے گا۔ تو اب اس کتا تو ایک جانور ہے نا، یہاں پہ تو انسان مار رہے ہیں، عورتوں کا ریپ ہو رہا ہے، بچے مار رہے ہیں، تو آپ کس طرح سے اس کو لیتے ہیں خان صاحب کو کہ کیا حکومت ناکام ہو چکی ہے اس سارے معاملے میں؟ دیکھیں، یہ تو پوری آپ کو جو یہ آوازیں اٹھ رہی ہیں نا، میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان میں کوئی سول گورنمنٹ نے ڈیلیور کیا ہو، یا ہو سکتا ہے ان کی جو اسٹیبلشمنٹ کے آپس کے تعلقات ٹھیک نہ ہوں، لیکن کوئی بھی گورنمنٹ نے آج تک عوام کو ڈیلیور نہیں کیا۔ اور سیم سچویشن ہمارے پاس خان صاحب کی صورت میں وہ ہے، بیانات عوام کو پبلک میں بیٹھ کے بڑی بڑی بیانات، بڑی بڑی بونگیاں مارنا اور اقتدار میں آ کر ان کو ڈیلیور کرنے میں فرق ہوتا ہے۔ اب عمران خان صاحب سے ایک بچہ یہی سوال کرتا ہے، وہ اپنی پرانی تقریریں ایٹ لیسٹ ایک بار اپنے آپ سے سوال کرے، ایک بار ان تقریروں کو نکال کے دیکھے کہ آیا میں نے پبلک گیدرنگ میں جس طرح کے اعلانات کیے تھے کیا میں ان کو ڈیلیور کر پایا ہوں؟ میرے حساب سے نہیں۔ جس طریقے سے پہلے میں نے آپ کو بتایا، روز 10 کے قریب بچے جنسی تشدد کا شکار ہوتے ہیں، وہ بھی رپورٹڈ، اور اسی طریقے سے 10 سے زیادہ خواتین وائلنس کا جنسی استحصال کا شکار ہیں۔ وہ تو عمر رضی اللہ کا زمانہ تھا جس نے دریائے فرات کے کنارے کتا مرے، اس کا ذمہ دار بھی اس نے اپنے آپ کو ٹھہرایا تھا۔ یہاں تو ان پہ جس طریقے سے اس اوورال اس ملک کی کنڈیشن ہے، اس کا تو اللہ ہی حافظ ہے۔ کوئٹہ کے اندر سب کو پتہ تھا دن دہاڑے جس بندے نے جس گاڑی سے قتل کیا، جس کے سارے شواہد، سارے سی سی ٹی وی کیمرے موجود تھے، لیکن اس جج صاحب کو کچھ نظر نہیں آیا کہ کیسے یہاں انصاف کا اسی طریقے سے قتل ہوتا رہتا ہے۔ ساہیوال کے چھوٹے بچوں کا واقعہ تھا، خان صاحب نے وہاں سب سے قوم سے وعدہ کیا تھا اس واقعے کو میں خود دیکھوں گا۔ آپ کے میرے پوری قوم کے سامنے آیا، اس واقعے کا کیا حال ہو گیا؟ اب یہ موٹر وے کا حادثہ ہے، اس پہ بھی ہمیں تقریباً اسی طرح کی امیدیں ان سے ہیں کہ یہ اس ملک کے ساتھ جو اسی طرح ہی کریں گے، اس واقعے کے ساتھ بھی اسی طرح ہی کریں گے جس طرح انہوں نے پرانے دیگر واقعوں کا حال کیا ہے۔